बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आज हम शामिल निसाब किताब मेरी उर्दू बराए जमात सोम में सबक नंबर 8 जिसका उन्वान है पाकिस्तान के सूबे पढ़ने जा रहे हैं। इस सबक को पढ़ने के बाद आप पाकिस्तान के चारों सूबों के बारे में वाक़फ़ियत हासिल करेंगे। नीज़ इस सबक के ज़रिए आपके अंदर हुब्बुल वतनी यानी वतन से मोहब्बत का जज्बा पैदा होगा। प्यारे बच्चों, अब हम इस सबक की पढ़ाई शुरू करते हैं। इसके लिए आप अपनी किताब के सफ़ा नंबर 39 यानी 39 पर आएँ। पाकिस्तान के सूबे। हमारे प्यारे वतन का नाम पाकिस्तान है, जो 14 अगस्त 1947 को आज़ाद हुआ। इसका नाम चौधरी रहमत अली ने तजवीज़ किया। इसका ख्वाब अल्लामा इकबाल ने देखा और इस ख्वाब को सच्चा कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह और लाखों मुसलमानों ने अपनी कोशिशों से किया। हमारे वतन के 4 सूबे हैं: पंजाब, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा, बलोचिस्तान। गिलगित बल्तिस्तान में भी सूबाई गवर्नर और वज़ीर आला मुकर्रर हो चुके हैं। ताहम दीगर चारों सूबों की तरह इसे अभी बाकायदा सूबा करार देना बाकी है। कबायली इलाका जात भी पाकिस्तान का अहम हिस्सा हैं, जबकि कश्मीर को पाकिस्तान की शहरा कहा जाता है। पाकिस्तान का दारुल हुकूमत इस्लामाबाद है। इस शहर का शुमार दुनिया के जदीद और ख़ूबसूरत शहरों में होता है। इसके एक जानब मार्गिला की पहाड़ियाँ हैं और दूसरी जानब रावलपिंडी है। इस्लामाबाद में वाक़या फैसल मस्जिद दुनिया की खूबसूरत मस्जिदों में से एक है। सूबा पंजाब आबादी के लिहाज से पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है। ये सूबा 5 दरियाओं की सरजमीन है, इसलिए इसका नाम पंजाब यानी पंज आब है। पंजाब का ज़्यादातर इलाका मैदानी है, इसलिए यहाँ मुख्तलिफ़ किस्म की ग़ज़ाई और नक़द आवर फसलें उगाई जाती हैं। इनमें गंदम, चावल, गन्ना और कपास काबिल कदर हैं। पंजाब का नहरी निज़ाम दुनिया के अच्छे नहरी निज़ामों में शामिल है। पंजाब में कई बड़े बड़े शहर हैं जो तालीम, सनत और ज़राअत में बड़ा नाम रखते हैं। लाहौर पंजाब का सदर मुकाम है। ये शहर इल्म अदब और तहज़ीब का घर है। इस शहर में लातादाद स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटियाँ और फ़नी तालीम के इदारे हैं। बड़े बड़े हस्पताल हैं। यहाँ मुग़लों के ज़माने की कई यादगार इमारतें मौजूद हैं। इनमें शालामार बाग, शाही कला, बादशाही मस्जिद, मकबरा जहांगीर ख़ास तौर पर देखने के काबिल है। पाकिस्तान बनाने की करारदाद भी इसी शहर में मंजूर हुई, जिसकी याद में मीनार पाकिस्तान बनाया गया है। इसी शहर में सूफ़ी बुज़ुर्ग हज़रत दाता गंज बख्श और कौमी शायर अल्लामा इकबाल के मज़ार हैं। पंजाब के मशहूर शहरों में लाहौर के अलावा फैसलाबाद, सियालकोट, मुल्तान और गुजरांवाला शामिल हैं। पंजाब में पंजाबी ज़ुबान बोली जाती है। सिंध आबादी के लिहाज से पाकिस्तान का दूसरा सूबा है। यहाँ की अक्सरियत सिंधी ज़ुबान बोलती है। इसका सदर मुकाम कराची है, जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा सनती और तिजारती मरकज़ है। यहाँ पाकिस्तान की सबसे बड़ी बंदरगाह है। इस बंदरगाह से दूसरे मुल्कों को बहरी जहाज़ों के ज़रिए सामान भेजा और मंगवाया जाता है। कराची का हवाई अड्डा पाकिस्तान का सबसे मसरूफ़ हवाई अड्डा है। बानिए पाकिस्तान का मज़ार भी कराची में है। सूबा सिंध तारीख़ी एतबार से भी बहुत अहमियत का हामिल है। मुसलमानों ने हिंदुस्तान में सबसे पहले सिंध फतह किया और इस्लाम का झंडा बुलंद किया, इसलिए सिंध को बाबुल इस्लाम यानी इस्लाम का दरवाज़ा भी कहा जाता है। यहाँ सिंधी ज़ुबान के सूफ़ी शौरा सचल सरमस्त और शाह अब्दुल लतीफ़ भटाई के मज़ार भी हैं। सिंधी टोपी और अजरक यहाँ के बाशिंदों के लिबास का हिस्सा हैं। पाकिस्तान का सब से बड़ा दरिया दरियाए सिंध है, जिसकी वजह से यहाँ खेती बाड़ी भी खूब होती है। चावल की फसल काबिल ज़िक्र है। बलोचिस्तान रकबे के लिहाज से पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है। बलोचिस्तान का सदर मुकाम कोयटा है।
یہاں کی سرزمین طویل پہاڑی سلسلوں پر مشتمل ہے۔ اس صوبے میں پانی کی کمی ہے۔ جہاں کہیں پانی میسر ہے وہاں زراعت کے علاوہ انار، سیب، بادام، انگوروں اور کھجوروں کے باغ بھی ہیں۔ یہاں کے پھل پاکستان کے علاوہ دنیا کے دوسرے ملکوں میں بھی بھیجے جاتے ہیں۔ بلوچستان کو اللہ تعالیٰ نے معدنی دولت سے مالا مال کر رکھا ہے۔ اس کے پہاڑوں سے کوئلہ، تانبا، سنگ مرمر اور دوسری معدنیات نکالی جاتی ہیں۔ قدرتی گیس کا سب سے بڑا مرکز سوئی بھی اسی صوبے میں ہے۔ بلوچستان میں بہت سے قبائل مل کر رہتے ہیں، لیکن بلوچ اور پٹھان کثرت سے آباد ہیں۔ یہاں بولی جانے والی زبانیں بلوچی اور براہوی ہیں۔ تفریحی مقامات میں وادی زیارت، ہنا جھیل، اوڑک، بولان وغیرہ شامل ہیں۔ بلوچستان میں پاکستان کی طویل ترین سمندری پٹی موجود ہے۔ گوادر کے مقام پر ایک بندرگاہ بھی بنائی گئی ہے تاکہ تجارتی سامان ملک کے اندر اور دوسرے ممالک میں آسانی سے بھیجا جائے۔ خیبر پختونخوا کا صدر مقام پشاور ہے۔ یہ قدیم اور تاریخی شہر ہے۔ ہمارا یہ صوبہ زیادہ تر پہاڑی علاقے پر مشتمل ہے۔ بارش اور برف باری زیادہ ہونے کی وجہ سے اس کے پہاڑ سرسبز و شاداب ہیں اور بلند پہاڑ جنگلات سے ڈھکے ہوئے ہیں۔ مشہور تاریخی درہ خیبر اسی صوبے میں واقع ہے۔ یہاں کی مسجد محابت خان اور قلعہ بالا حصار قدیم تاریخ کا حصہ ہیں۔ پشتو زبان کے مشہور شاعر خوشحال خان خٹک اور رحمان بابا بھی اسی صوبے سے تعلق رکھتے ہیں۔ یہاں کے لوگ مہمان نواز اور دلیر ہیں۔ یہاں مختلف قبائل آباد ہیں مگر اکثریت پٹھانوں کی ہے۔ یہاں کی بڑی زبانیں پشتو اور ہندکو ہیں۔ خیبر پختونخوا کے صحت افزا تفریح اور سیاحتی مقامات میں ایوبیہ، نتھیا گلی، ایبٹ آباد، ناران، کاغان اور سوات شامل ہیں۔ یہاں کے تفریحی مقامات کی کشش سیاحوں کو کھینچ لاتی ہے۔ دور دور سے سیاح ان علاقوں کی سیر کے لیے آتے ہیں۔ یہ صوبہ سیاح چین کی وجہ سے بھی اہمیت کا حامل ہے۔ دنیا کے بلند ترین پہاڑی سلسلے اور طویل ترین سڑک شاہراہ قراقرم بھی اسی صوبے میں واقع ہے۔ جی تو پیارے بچوں، ہم نے سبق پاکستان کے صوبے کی پڑھائی مکمل کر لی ہے۔ اب ہم نے اس کے مشکل و خاص الفاظ کو خط کشید کرنا ہے۔ اس کے لیے آپ کے ہاتھ میں ایک عدد لیڈ پنسل ہونی چاہیے۔ اب ہم اس کے مشکل اور خاص الفاظ کو خط کشید کرتے ہیں۔ سب سے پہلے ہم سبق کا نام جو اس کا عنوان ہے اس کو خط کشید کریں گے۔ پاکستان کے صوبے، 14 اگست 1947، چودھری رحمت علی، تجویز قائد اعظم محمد علی جناح، کوششوں پنجاب، سندھ، خیبر پختونخوا، بلوچستان، گلگت بلتستان، صوبائی گورنر، وزیر اعلیٰ، قبائلی علاقہ جات، اہم دارالحکومت اسلام آباد، مرگلہ، پہاڑیاں، راولپنڈی، مسجدوں، صوبہ پنجاب، دریاؤں، پنجاب، میدانی، غذائی، نقد آور فصلیں، کپاس، نظاموں، صنعت، زراعت، علم و ادب، تہذیب، یونیورسٹیاں، فنی تعلیم، ہسپتال، عمارتیں، شاہی قلعہ، مقبرہ جہانگیر، حضرت داتا گنج بخش، فیصل آباد، سیالکوٹ، گوجرانوالا، صنعتی و تجارتی، بندرگاہ، بحری جہازوں، منگوایا، بانی پاکستان،
تاریخی اعتبار، اہمیت، ہندوستان، باب الاسلام، دروازہ، سچل سرمست، شاہ عبداللطیف بھٹائی، سندھی ٹوپی، اجرک، باشندوں، دریائے سندھ، کھیتی باڑی، بلوچستان، کوئٹہ، زراعت، بادام، انگوروں، کھجوروں، بیجے، معدنی دولت، کوئلہ، تانبا، سنگ مرمر، معدنیات، بلوچی، براوی، زیارت، ہنہ جھیل، اوڑک، بولان، گوادر، بیجا، خیبر پختونخوا، پشاور، برف باری، جنگلات، درہ خیبر، مسجد محبت خان، قلعہ بالا حصار، خوشحال خان خٹک، رحمان بابا، مہمان نواز، دلیر، پٹھانوں، پشتو، ہندکو، صحت افزا تفریح، سیاحتی مقامات، ایوبیہ، نتھیا گلی، سیاحوں، کھینچ، سیاچین، شاہراہ قراقرم۔ پیارے بچوں، ہم نے سبق پاکستان کے صوبے کی پڑھائی مکمل کرنے کے ساتھ ساتھ اس میں مشکل اور خاص الفاظ کو خط کشید کیا۔ امید ہے آج کا لیکچر آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اللہ حافظ۔